नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन्नासु उब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। यहाँ से तीसरे रुकू का आगाज़ हो रहा है और हम कह सकते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का आगाज़ हो रहा है। अल्लाह ताला अपने पाक कुरान में इरशाद फरमाता है, या अय्युहन्नासु उब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ए लोगो अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, अपने रब की बंदगी इख्तियार करो जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले को भी पैदा किया, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तक़ी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ। और वाक़या ये है कि यहाँ पर खिताब तमाम इंसानियत से है, या अय्युहन्नास। कुरान हकीम में खिताब तहवील होते हैं, खिताब बदलते रहते हैं, आपको सियाक़ व सबाक़ से उसका अंदाज़ा लगाना होता है। कहीं बिल्कुल वाज़ेह अंदाज़ में भी बता दिया जाता है, कहीं कहा जाता है या अहलल किताब, एक किताब वालों, कहीं नबी से खिताब होता है या अय्युहन नबी हो, कहीं कुल या अय्युहल काफिरून, कह दो इनकार करने वालों से, और कहीं बात आती है या अय्युहल लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों। यहाँ जो बात हो रही है वो हो रही है या अय्युहन नास, ए लोगो, ए लोगो, या अय्युहन नासो बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ए लोगो अपने रब की बंदगी इख्तियार करो जिसने तुम्हें पैदा किया। ये बंदगी जो है ये तमाम ही अंबिया इकराम यही नारा लगाते रहे, फत्तकुल्लाह व अतीऊन अनिअबुदुल्लाह। इस तरह के जो है सूरह हूद में और दूसरे दिगर सूरतों में अंबिया इकराम का नाम लेकर उनकी दावत का तस्करा किया गया और बताया गया कि उनकी दावत क्या थी। उनकी दावत सिर्फ ये थी कि अल्लाह की इबादत करो और मेरी इताअत करो। तमाम ही अंबिया यही नारा लगाते आए कि अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। यहाँ पर ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में और अंबिया इकराम की दावत में एक बहुत बड़ा फ़र्क ये मौजूद है कि उनकी दावत अपनी कौम की तरफ होती थी, लिहाजा अल्फाज ये होते थे या कौम इब्दुल्लाह, ए मेरी कौम अल्लाह की बंदगी इख्तियार कर लो। यहाँ पर सीगा बदल गया, यहाँ तमाम इंसानियत के लिए दावत पेश की जा रही है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तमाम नौ इंसानी के लिए है और आफाकी दावत है क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम ही आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। आपकी रिसालत तमाम ही इंसानों को घेरने वाली है, लिहाजा फरमाया या अय्युहन्नासु उब्दू रब्बकुमुल्लज़ी, ए लोगों अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो। अब ये बंदगी क्या है? दरअसल अल्लाह तबारक ताला का इंसानों से वाहिद मुतालबा है, वो है अल्लाह की इबादत। और इबादत जो है ये इंसान की इनफरादी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, यानी कि कोई शख्स है वह इनफरादी है, उसकी वो कहीं रहता है, उसका कोई माशरा है, तो वहाँ अल्लाह ताला का मुतालबा उससे सिर्फ ये है कि सिर्फ मेरी इबादत करें। कुरान हकीम में सूरह ज़ारियात में इसको दावत को इस अंदाज़ में भी बयान किया गया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिनों और इंसानों को पैदा ही इसलिए किया है कि वो सिर्फ हमारी इबादत करें। ये इबादत लफ्ज़ है वो बना है अब्द से, और अब्द के माने होते हैं ग़ुलाम, और ग़ुलाम को आप नौकर मत समझिएगा, नौकर अलग शे है, ग़ुलाम अलग शे है। और ग़ुलामी का जो तसव्वुर था वो अरब के अंदर पहले से मौजूद था, ग़ुलाम और आका का तसव्वुर वहाँ मौजूद था। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला उमैया बिन खल्फ़ के ग़ुलाम थे, और भी सहाबा इकराम जो हैं बाद में पहले ग़ुलाम रहे, तो लिहाजा वहाँ का एक तसव्वुर था इबादत अब्द और आका का, अब्द और रब का। वो अपने आप को रब कहलाते थे, रब के माने आका, जैसे कि हम समझते हैं, हमने बात की थी सूरह फातिहा के ज़माने में कि इसको हम आगे समझेंगे। रब के लफ्ज़ पर तो अभी गुफ्तगू मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ अब्द के लफ्ज़ पर थोड़ी गुफ्तगू यहाँ करना ज़रूरी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर चूँकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को पेश किया जा रहा है, तो हमें और आपको इस बात को समझ लेना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत है वो इबादत की दावत है। पहली चीज़ तो ये समझिए कि हम अल्लाह तबारक ताला के अब्द हैं, अब्दुल्लाह हैं, हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं, नौकर नहीं है। और नौकर और ग़ुलाम में क्या फ़र्क होता है, ये जब हम समझ में लेंगे या हम समझ पाएंगे तो हम ये एहसास करेंगे कि हमारी ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है। लिहाजा नौकर जो होता है वो उसके कुछ ड्यूटी हावर्स होते हैं, वो काम का उसका सिलेक्शन होता है, उसको वो सिर्फ वही काम करता है जिसके लिए उसको तजवीज़ किया जाता है। मिसाल के तौर पर आपका कोई नौकर है, वो सुबह 9:30 बजे आएगा, 10 बजे शाम को 6 बजे आपको चाबी देकर चला जाएगा।
جو کام آپ اس کو سونپیں گے وہی کام کرے گا، دوسرا کام نہیں کرے گا۔ وہ آپ کے بچے کو اسکول چھوڑ کر نہیں آئے گا، وہ آپ کے بچے کو شاور نہیں دے گا، بلکہ وہ جو یا آپ کے گھر کی سبزی نہیں لائے گا۔ جو کام آپ نے جس کام کے لیے اس کو مقرر کیا ہے، جو مراعات اس کے لیے طے کی ہیں وہ مراعات اس کو ملیں گی، جو سیلری اس کو طے کی ہے وہ سیلری اس کو ملے گی۔ صبح شام کو 6 بجے بعد وہ آپ کا نوکر نہیں ہے۔ اگر آپ چناؤ میں کھڑے ہوئے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے خلاف بھی ووٹ ڈال دے، کیونکہ وہ آپ کا غلام نہیں ہے، وہ آپ کا نوکر ہے۔ وہ جو ڈیوٹی آورز میں ہی نوکر ہے، بعد میں نوکر نہیں ہے۔ غلامی کا جو تصور ہے وہ 24 گھنٹے ہمہ تن ہمہ وقت غلامی کی جاتی ہے۔ ہمہ تن مطلب اس کا غلام کی اپنی کوئی چوائس نہیں ہوتی ہے۔ اس کو اگر اس کا آقا کہے کہ یہاں رہ لیا کر تو وہ وہاں رہ لیتا ہے، یہاں سو جایا کر تو وہ وہاں سو جاتا ہے، یہ کھا لیا کر تو وہ کھا لیتا ہے۔ اس کی کوئی سیلری نہیں ہوتی ہے، اس کے کوئی بھی کام مقرر نہیں ہوتے ہیں۔ وہ مالک کے پیر بھی دبائے گا، وہ آپ کے بچے کو اسکول بھی چھوڑ کر آئے گا، اور وہ سارے کام کرے گا جو بھی آپ اس سے کرائیں گے، کیونکہ وہ آپ کا غلام ہے۔ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے غلام ہیں۔ ہم 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی غلامی میں آ چکے ہیں۔ ہمارا ہر لمحہ، ہمارا ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر گزرنا چاہیے۔ جہاں یہ بات بتائی گئی کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی صرف اس لیے کیا ہے کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ تو عبادت، اگر کوئی شخص 5 وقت کی نماز بھی پڑھتا ہے تو پورے 24 گھنٹے کے اندر کل 2.5 گھنٹے 3 گھنٹے میکزیمم اس کی عبادت میں گزر رہے ہیں، تو یہ باقی کی زندگی عبادت کیسے بنے؟ یہاں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پیدا کرنے کا مقصد ہی عبادت ہے۔ لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر عمل کے لیے دعا سکھائی ہے۔ یعنی کوئی بھی وہ کام جو کہ حق ہے، جو کہ صحیح ہے، شریعت کے خلاف نہیں ہے، ایسا کوئی بھی کام جب ہم کرتے ہیں اور وہ اللہ کی اطاعت کے ساتھ کیا جا رہا ہے تو اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے ساتھ اس کو اگر ہم کریں گے، منقول دعاؤں کے ساتھ ہم کریں گے، تو وہی عمل ہمارا، وہی کام ہمارا عبادت بن جائے گا۔ دیکھیے، کھانا ہماری ضرورت ہے، کھانا ہم کھاتے ہیں، کھانا کھانے سے پہلے ہم نے بسم اللہ توکلت بسم اللہ پڑھ لی، اور کھانا کھانے کے بعد ہم نے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین پڑھ لیا۔ تو اب یہ کھانا کھانے کا جو وقفہ ہے، جتنی دیر بھی ہم نے کھانا کھایا، یہ عبادت کے اندر گزرے گا۔ لہٰذا ہر عمل کے لیے دعا ہے۔ اگر ہم سو کر اٹھے ہیں تو دعا ہے، اگر ہم بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا، باہر نکل رہے ہیں تو دعا، آئینہ دیکھ رہے ہیں تو دعا، کپڑے پہن رہے ہیں تو دعا، گھر سے باہر نکلے ہیں تو دعا، راستے میں ہم چل رہے ہیں تو دعا، مسجد میں ہم داخل ہوئے ہیں تو دعا، مسجد میں ہم جتنی دیر ہیں عبادت کے اندر ہیں، واپس نکلے پھر دعا، اگر ہم کھانا کھا رہے ہیں تو دعا، کھانا کھا کر چکے تو دعا، یہاں تک کہ اپنی بیویوں سے مباشرت بھی کر رہے ہیں تو وہ بھی غفلت میں نہیں ہیں، وہاں بھی دعا سکھائی گئی۔ تو ایسا کوئی بھی کام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ تعالیٰ کی اطاعت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے سانچے میں ڈھلا ہو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول دعاؤں کے ساتھ کیا جائے تو ایسا کام عبادت بن جاتا ہے۔ بازار میں یہ منقول دعاؤں کی کتاب 10 روپے 5 روپے میں مل جاتی ہے۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ پاکٹ سائز اپنی جیب میں رکھے اور ایک ایک دعا یاد کرے گا تو انشاءاللہ تعالی زندگی پر نور بھی ہوتی رہے گی، عبادت کا ثواب بھی ملتا رہے گا، اور قرآن حکیم کی اس آیت کی مصداق کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف ہماری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو ہماری پوری 24 گھنٹے کی زندگی عبادت بن جائے گی۔ تو یہاں اسی عبادت کی طرف لوگوں کو بلایا گیا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم۔ یہاں پر عبد کے مقابلے میں رب لفظ لایا گیا کہ وہ آقا ہے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم سے پہلے کو بھی پیدا کیا، والذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، اللہ کی ناراضگی سے بچنے والے بن جاؤ۔ عزیز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا بھائی سید اصغر علی ٹونکی، آپ مجھے یوٹیوب چینل پہ سرچ کر سکتے ہیں سید اصغر علی کے نام سے۔